अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर खिदमत हैं। और आज हम बात करेंगे सितारों की दुनिया पर, पामिस्ट्री पर और एस्ट्रोलॉजी पर। और नाज़रीन आपको जान के हैरानगी होगी कि हमारे जो सीनियर सहाफ़ी हैं वो एक अच्छे पामिस्ट भी हैं और सितारों का इल्म भी रखते हैं। जी अख्तर सिद्दीकी साहब, वेलकम करता हूँ आपको प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया नकवी साहब। सर, सबसे पहले तो देखने वालों को बताइएगा कि पामिस्ट्री और एस्ट्रोलॉजी में बुनियादी फ़र्क क्या है? इसके बाद फिर हम हाथ आपसे चेक करवाएँगे और आपसे पूछेंगे कि हाथ की लकीरें क्या कह रही हैं? बहुत शुक्रिया नकवी साहब। असल में मिस्ट्री और जो एस्ट्रोलॉजी है इसमें बुनियादी फ़र्क ये है कि जो पामिस्ट हैं वो एक तयशुदा पहले से जो चीज़ें चली आ रही हैं बस वो उसी पे इक्तफ़ा करते हुए वो बातें बताते हैं कि ये इतने हिस्से होंगे तो ये हो जाएगा। माह का अदद निकाल लें, फिर उस दिन का निकाल लें, उस महीने का, उस साल का, फिर वो मिक्स करके फिर उसमें जो नतीजा निकलता है, जो स्टार बनता है, वो उसी की मुनासबत से वो चलते रहते हैं। ठीक है। जबकि एस्ट्रोलॉजी जो है ये थोड़ा डिफरेंट चीज़ है। इसमें आप चीज़ों को हतमी तौर पे देखने की कुव्वत हासिल करते हैं और इसमें ढकोसले नहीं होते। इसमें आप जो चीज़ें तय कर लेते हैं वो 100% मैं कहता हूँ कि अब तक तो ऐसा ही हुआ है कि कोई चीज़ इधर से उधर नहीं हुई है और जो चीज़ भी बताई है बिल्कुल 100% हुई है, उसमें कोई दूसरी राय नहीं हुई। सिद्दीकी साहब, हम देखते हैं कि इल्म नजूम के हवाले से मुख्तलिफ पेशन गोइयाँ भी लोगों ने की और वो सच भी साबित हुई। और आप अपनी पेशन गोई जो इस हालिया हुकूमत के हवाले से, इंतखाबात के हवाले से सच साबित हुई, उसका भी तज़किरा जी, कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। मैं बहुत सारी चीज़ें हुई हैं और मैंने एक टीवी शो में बताया था कि नवाज़ शरीफ की बजाय शहबाज शरीफ जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होंगे और वही होने जा रहा है। उसके बाद मैंने बिलावल भुट्टो का बताया था कि वो शादी तो करने वाले हैं, मगर उनका हुकूमत में वज़ीर-ए-आज़म बनने का चांस नहीं है। उसके बाद मैंने कुछ बड़े-बड़े सियासतदानों के आउट होने जाने की भी पेशिनगोई की थी कि वो ऐसे-ऐसे लोग जो हैं वो राना सनाउल्लाह समेत बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस इंतखाबी अमल में कामयाब तो नहीं होंगे मगर फिर भी हुकूमत में होंगे। और आप देखिएगा आने वाले दिनों में ये सारे फिगर्स जो जितने भी शख्सियात हैं ये एक बार फिर आपको हुकूमत में नज़र आएँगे। पीटीआई के हवाले से भी मैंने काफ़ी सारी चीज़ें बताई थी कि उनका गेम जो है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट होगा, मगर अभी उनका जो स्टार है वो अभी भी मुख्तलिफ नौस्तों के दरमियान फंसा हुआ है। उसकी बहुत सारी वजूहत हो सकती हैं और इस प्रोग्राम में अब अभी हम अगर तफसील में गए तो ये सारा प्रोग्राम ही फिर उसी पे हो जाएगा। फिर किसी प्रोग्राम में मैं बताऊंगा कि असल नौसत कब हुई, कैसे हुई, किस शख्सियत की वजह से हुई, इमरान खान साहब का सितारा क्यों डूबा, उसकी वजह क्या थी और अब उनके वापस आने के क्या चांसेस हैं, कब वापस आएंगे, एकदम क्या ऐसा होने जा रहा है कि जिसकी वजह से वो एकदम दोबारा सूरज की तरह तलू होंगे और लोग देख के हैरान रह जाएंगे। मगर अभी इस हवाले से मैं मजीद कुछ नहीं नाज़रीन, कहना चाहता। आप इस प्रोग्राम के तवसत से अख्तर सिद्दीकी साहब को अपना हाथ दिखा सकते हैं कि आपके हाथों की लकीरें क्या कहती हैं। अख्तर सिद्दीकी साहब, मेरा हाथ भी आपने देखा, क्या कहना चाहेंगे? आपने शख्सियत के हवाले से या जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर मिसाल के तौर पर अक़्द जो है एक इम्पॉर्टेंट, जो शादियाँ इंसान करता है वो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, उनकी तादाद, फिर ज़िंदगी में कामयाबियाँ, उतार-चढ़ाव, क्या चीज़ें, हाथ की लकीरें कैसे बोलती हैं? देखिए मैं पहले तो देखने वालों को ये बता दूं कि एक हाथ जो है, देखिए आपके अगर फिंगरप्रिंट्स अगर एक जैसे नहीं हैं करोड़ों अरबों इंसानों के, तो हाथ की लकीरें कैसे एक जैसे हो सकती है? नंबर वन, पहली बात तो ये। नंबर दो, ये जो पामिस्ट कहते हैं ना कि बस ये 4 5 6 7 8 लकीरें हाथ पे हैं उसके बाद बात खत्म हो गई, नहीं। मैं एक तो 2 3 चीजें आपको बता दूं। एक तो आपका ये जो हाथ है इसमें कम से कम 14 लकीरें जो हैं इस हाथ पे होती हैं और 3 लकीरें आपके माथे पे होती हैं, ठीक है? कुल 17 लकीरें हो गई। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप कभी किसी को लेफ्ट हाथ ना दिखाएं, उससे आपकी कमज़ोरियाँ उसे पता चलती हैं। आप अगर घर में रिश्ते नाते होते देखे हों तो जो बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं अक्सर आपने देखा होगा कि जब वो किसी बच्ची का रिश्ता देखने जाते हैं तो उस लड़की का लेफ्ट हाथ लेके दबा रही होती हैं, वो ऐसे हाथ को कर रही होती है। उसका मकसद यही होता है कि वो चीज़ों को समझ रही होती है कि वो बच्ची कैसी है, कैसी हो सकती है और बतौर बच्चे की बीवी के
کی بہو کے اس کا مزاج کیسے ہوگا، یہ ساری چیزیں جو ہے آپ کے ہاتھ میں موجود ہیں. آپ اس سے ایک دوسرے کو نہ صرف سمجھ سکتے ہیں بلکہ آپ اس کے مطابق زندگی بھی گزار سکتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی کامیاب زندگی ہو، اگر وہ اپنی وائف کو سمجھ لے اس کے ہاتھ کے ذریعے، تو کیا ہی بات ہے، پھر اسے کوئی ٹینشن ہوگی نہیں. اور یہی ساری چیزیں ہاتھ میں موجود ہیں. نہیں، آپ نے پروگرام سے قبل ہاتھ بھی دیکھا، کچھ نہ کچھ نئی شخصیت کے حوالے سے کچھ چیزیں آپ کو پتہ چلی، وہ بتائیے گا. دیکھیں، میں نے آپ کا جب ہاتھ دیکھا تو مجھے میں نے آپ کو کہا کہ آپ مستقل مزاج ہیں. ٹھیک ہے، آپ جب ایک کام شروع کر دیتے ہیں تو آپ اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. دیٹس اے بگ پوائنٹ اور اچھا پوائنٹ ہے. دوسرا، میں نے آپ کو بتایا کہ زیادہ شادیوں کا آپ کو شوق نہیں ہے. اور ٹھیک ہے، وہ ایک حسن دیکھنا، اس کو سمجھنا، اس کے لیے اپریسیشن کرنا، اس کے لیے تعریفیں کرنا، یہ ایک ڈفرینٹ میٹر ہو جاتا ہے. مگر بطور بیوی کے اس کو انتخاب کرنا، یہ ساری چیزیں کرنا، یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. آپ کا ہاتھ روحانیت والا ہے. آپ زیادہ تر جو ہے وہ پارسائی اور جتنے بھی نیک لوگ گزرے ہیں، بڑی بڑی اعلیٰ پائے کی ہستیاں گزری ہیں، آپ ان کی طرف زیادہ اپنے موٹیویٹڈ ہیں، آپ اس طرف آپ کا رخ زیادہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے اندر اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس پہ سب سے زیادہ رنجیدگی آپ کو ہوتی ہے، آپ کو بہت زیادہ شرمندگی ہوتی ہے. آپ سب کے سامنے بھی کبھی کبھی اظہار کر دیتے ہیں، مگر آپ تخلیہ میں اس کے حوالے سے بڑے کنسرن ہوتے ہیں، اور آپ کی یہ روح پہ ایک سمجھ لے کہ بہت بڑا دباؤ ہوتا ہے کہ آپ اس کو کس حد تک برداشت کریں. اس کے ساتھ ساتھ کاروبار کے حوالے سے آپ کا ہاتھ نہیں ہے، کاروباری لیول سے آپ کا ہاتھ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے. ہاں، آپ کے گھر میں موجود جو ہماری بھابھی صاحبہ ہے یا گھر میں جو بھی حساب کتاب جن کا آپ کے ساتھ ایک رشتہ، ایک تعلق ہے، ان کا ہاتھ کاروباری لگ رہا ہے. ان کی وجہ سے آپ کو آنے والے دنوں میں بہت اچھی کوئی خوشخبری بھی مل سکتی ہے. فی الحال چونکہ آپ خود آگے جانے کے لیے کوئی پلاننگ نہیں کر رہے، اگر آپ بہتر طور پہ پلاننگ کریں تو آپ ضرور کامیاب ہوں. واہ ناظرین، بڑی کمال قسم کی ایک اسٹریٹجی ہے اختر صدیقی صاحب نے دی، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہاتھوں کی لکیریں جو ہیں وہ واقعاً بولتی ہیں اور انسان کی شخصیت کے حوالے سے بتاتی ہیں. ناظرین، ایک انٹرسٹنگ پروگرام آج ہم نے کیا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ بھی اس پروگرام میں انٹرسٹ لیں گے اور اپنا ہاتھ جو ہے وہ ہمیں بھیجیں گے. اور نیکسٹ جو پروگرام ہوگا ہمارا انشاءاللہ نیکسٹ سنڈے کو، ہاتھوں کی لکیریں، یہ پروگرام جیسے ہم کنٹینیو کریں گے. اختر صدیقی صاحب انشاءاللہ ایک زبردست پامسٹ کے طور پر وہ پاکستان کے جو 2 بڑے چینلز ہیں اس پر پروگرام بھی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ وہ ہمارے ساتھ بھی پروگرام کریں گے. امید ہے آپ اپنے کامنٹ سے اور اپنی تجاویز سے آگاہ کریں گے. بالکل اینڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں میرا نمبر موجود ہوگا. جی ہاں، آپ کو ہم اسکرین پہ اپنا نمبر بھی دے دیں گے. آپ جی ہاں، اس پہ آپ واٹس ایپ اپنا ہاتھ جو ہے رائٹ ہاتھ ہمیشہ یاد رکھیں. پھر سے کہہ رہا ہوں، صرف رائٹ ہاتھ بھیجا کریں، لیفٹ ہاتھ کبھی کسی کو نہ دیا کریں، جی نہ بھیجا کریں. جی، ایک راز کی بات اختر صدیقی صاحب بتائی، دایاں ہاتھ اپنا آپ اس نمبر پر بھیج سکتے ہیں. اختر صدیقی صاحب آپ کو آپ کی زندگی کا احوال اور دیگر اسٹریٹجی بتائیں گے. اور ایک نئے طالب علموں کے حوالے سے بھی، سوری میں نقوی صاحب چیزیں جی چونکہ جی جا رہی ہیں تو میں بتانا چاہ رہا ہوں، طالب علموں کے لیے بھی خاص طور پہ وہ لازمی رابطہ کریں کہ وہ فیوچر کنسرن بہت زیادہ ہوتے ہیں کہ آیا ان کو کس فیلڈ میں جانا چاہیے جی جی اور کس میں اس کی کامیابی ہے. ان کا کیا وہ CSS کریں یا ڈاکٹری کے اس شعبے میں جائیں یا انجینئرنگ کے شعبے میں جائیں، باہر کب وہ جا سکتے ہیں. اور جو بزرگ لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ عمرہ کی ادائیگی، بڑی واہ بڑی واہ ہستیوں کے مزارات پہ وہ جانا چاہتے ہیں، کہیں اچھا حساب رکھنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں. وہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ ان کی زندگی میں ایسا موقع کب آ سکتا ہے. جی، بہت زبردست نالج جوانوں کا کیریئر کونسلنگ کے حوالے سے آپ پوچھ سکتے ہیں. ایک نئے پروگرام تک ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.